बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। अफसोस सद अफसोस के रेड जोन के हिफाजती हसार में मौजूद किलों में डरी सहमी महबूस इस मुल्क की आला तरीन क़यादत इस यकीन पर मामलाते रियासत चलाने पर बज़िद है कि अमरीका और फौज उसकी पुष्ट पर है। वो मुल्क की सबसे मकबूल और बड़ी सियासी जमात है और किसी इंतखाबी अमल या मकबूल फैसले की बुनियाद पे नहीं, सिर्फ एक अलमनाक हादसे की बुनियाद पे बागदौड़ उसकी क़यादत के हाथों में चली गई है। और चूंकि उसके अलावा कोई मुतबादिल मुल्क को मौजूदा गंभीर सूरत हाल से निकालने के लिए कोई शख्सियत वजूद नहीं रखती, इसलिए हुकूमती अमूर, सियासत और रियासत इन्हीं खतूत पे इसी तरह चलाई जा सकती है जिन पर इस वक्त चल रही है। बड़ी हद तक शायद ये तजिया जहन में पुख्ता होती, ये सोच किसी हद तक शायद दुरुस्त भी हो कि 8 साल तवील थका देने वाली गैर मकबूल फौजी आमरीत ने मुल्क को उन बहरानों में धकेल दिया है जहां से उसे बाहर निकालना किसी मजीद अस्करी मुहिम जोई या तसादुम टकराव के जरिए मुमकिन नहीं। लेकिन यह भी मद्देनजर है कि मौजूदा क़यादत का एक भी फैसला किसी भी पुराने बहरान के खात्मे का नहीं, उनमें मजीद नए इजाफों का सबब बन रहा है, जिनमें बदतरीन उस अवामी बेचैनी का इस लम्हे अरूज पे पहुंच जाना है जिसके बाद यह कतन अहम नहीं रहता कि किसके सर पर किसका दस्ते शफकत है, कौन सी आलमी ताकत किसके सर पे हुमा परिंदा बिठाना या उड़ाना चाहती है, और बूट किसे बूट और किसे सलूट मारने की ख्वाहिश रखते हैं। यह भी क़यादत के ज़हन में रहे कि आज किला रेड जोन का साबिक मकीन उसी मुल्क की दश्त की सयाही कर रहा है जहां मौजूदा मकीन तब पुरसकून जिंदगी गुजार रहा था जब इस मुल्क की शाहराहों पर इंसाफ के लिए जंग करते वकला, सियासी कारकुन और सिविल सोसाइटी बशमूल सहाफी आंसू गैस और लाठियों का सामना कर रहे थे, लड़ रहे थे। सराप एहतजाज उन ताले आजमाओं से किसी एनआरओ के जरिए मुसालियत करने पे तैयार नहीं थे जो बाद में उसी जद्दोजहद पे तकिया करते मकारी और चालाकी या अयारी और धोखा या झूठ और वादा खिलाफी को बेहतरीन सियासी हिकमत अमली का नाम देने वालों ने इक़्तिदार पे कब्जे के लिए इस्तेमाल किए। क्या अवाम से वादा खिलाफी कोई कानूनी जुर्म नहीं? क्या तस्वुर किया जा सकता है कि बराक हुसैन ओबामा अचानक कल अपने खिताब में ऐलान कर दें कि मेरे इंतखाबी नारे, मेरे वादे, मेरा मंशूर सब बकवास था, क्योंकि क्या ये सब कुछ बाइबल में लिखा हुआ था जो मैं उन पे अमल दरामद करूं? और वो जिन्हें अब इस बात पे जोम है कि राय आमा जहन्नुम में जाए, बचाने वाले दाएं बाएं हाथ बांधे खड़े और एक लॉन्ग डिस्टेंस कॉल पे हर लम्हा दस्तयाब हैं, वो अब इन द लाइन ऑफ फायर की जल्द से जल्द लिखने की तैयारी करें। वो ये भी फरामोश ना करें कि अगर चट्टानों की तरह अटल खड़े माजूल जज साहिबान, जिन्हें अब माजूल कहते, जबान भी कुछ एहतजाज करने लगी है और उनकी वकला तहरीक का हिरावल दस्ता और फिर उनके हौसलों पर दिलो जां कुर्बान करता अवामी सैलाब, इनमें बहुत से अगर उस वक्त समझौता कर लेते, अगर उस वक्त मुफाहमत कर लेते, बार बार चौधरी शुजात हुसैन, मलिक कयूम, शरीफुद्दीन पीरजादा और ऐसे कई दीगर जोमा की जानिब से मुफाहमत के एनआरओस पे अगर उस वक्त की जज साहिबान अपना सर तस्लीम खम कर लेते, तो शायद अपनी कोशिशों में नाकाम होने के बाद मुशर्रफ साहब को बाहर जाकर उन्हीं को लाने की जरूरत ना पड़ती जिन्हें आज तकब्बुर और गरूर इस कदर जल्द 1.5 बरस पहले के शब रोज फरामोश करवा चुका है। ये दुरुस्त कि अमेरिका सदर मुशर्रफ से बेजार हो रहा था, और यह भी हकीकत कि हमारे दोस्त हुसैन हक्कानी साहब की फुर्तियां वाशिंगटन को हाथी हुई दहशत गर्दी के खिलाफ अमरीकी जंग और मुशर्रफ साहब के खिलाफ सड़कों पर अवामी गज़ब के दौरान ये बावर कराने में कामयाब हो रही थी कि हजूर वाला, आपको अपनी जंग जीतने के लिए जिस अवामी हमायत की जरूरत है उसकी कुंजी मुशर्रफ की वर्दी में नहीं, हमारी जेब में है। लेकिन बात हुई कि अगर तब इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी परवेज मुशर्रफ के सामने अपना सर अमूदी सिमत में हिला लेते तो कौन सी सुपर पावर, कहां का एनआरओ, कौन सी जमहूरियत है, इलेक्शंस? ये इक्तदार सिर्फ उन्हीं के तुफैल है जिन्होंने काले कोट पहने रखे लेकिन अपने मुंह काले नहीं किए। और ये उन परवेज मुशर्रफ साहब का किस्सा है जिनके दिफा के लिए दरबारियों की एक तवील कतार हर शब्द टीवी स्क्रीनों पे नमूदार होकर हकारत से उन पे लान तान करते। रियासत का हर जाहिर और खुफिया हथियार उनके पास आजमाने को मौजूद था। इनमें से कोई भी किलर रेड जोन के मौजूदा मकीन के पास मौजूद नहीं। यहां ना तो आज का कोई शेख रशीद, वसी जफर, शेर अफगन अपनी क़यादत का हुकूमत के सामने दिफा करने पर आमादा है, और अगर वो दिफा करता भी है तो अपनी हुकूमत का, अपनी वजारत का, अपनी क़यादत का नहीं।
اور وہ بھی اس قدر کمزور بے وزن دلائل اور ناقابل فہم توجیہات سے کہ ہر مباحثے کا نتیجہ گھسی پیٹی فلاپ فلم کی طرح آغاز سے پہلے ہی انجام سامنے آ جاتا ہے۔ عوام کا قیادت سے رابطہ اس وقت کتنا ہے اور اس کی سوچ کس قدر مختلف ہے، اس پہ شاید بڑا اختلاف اس وقت ممکن نہیں کہ اب تو اختیارات کا ارتکاز دو عہدوں کا معاملہ ہی نہیں، تمام اجلاس، ملاقاتیں، شادی کی تقاریب، دوستوں کی محافل اور ان کے بعد فاٹا بھی کل قلعے میں چلایا، کیونکہ قلعہ بند قیادت کے لیے فاٹا تو درکنار باہر شارع دستور پہ چہل قدمی بھی دشوار ہے۔ اور تبھی میں دنیا میں شاید سب سے زیادہ خطرات میں گھرے امریکی صدر باراک حسین اوباما کے بارے میں سوچ رہا تھا، جنہوں نے لاکھوں کے مجمع کے سامنے ان کے درمیان جا کر صرف اس بنیاد پہ لازماً حلف اٹھایا کہ تصور کریں کہ اگر باراک اوباما سیکورٹی خطرات کے پیش نظر وائٹ ہاؤس میں بند ہو کے حلف اٹھاتا تو دنیا کو اور خود امریکی عوام کو کیا پیغام جاتا کہ اس قدر خوفزدہ قیادت ان کی زندگیوں پر منڈلاتے خطرات کیا دور کرے گی۔ وکلا تحریک اب پھر تیز تر ہو کے مارچ میں دھرنے کی طرف جا رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب کی زرداری صاحب سے ملاقات کا نتیجہ لاہور میں لگنے والے نعروں سے لگایا جا سکتا ہے اور شریف برادران کی اہلیت کے مقدمے کا فیصلہ نئے بحرانوں کا سبب بن سکتا ہے جو مارچ تک پورے نظام کو لرزا سکتے ہیں۔ اور یہ بھی ذہن میں رہے کہ اب بھی رستہ اور وقت موجود ہے، دروازے بند نہیں ہوئے، گلی ختم نہیں ہوئی، اور اگر کہیں فہم و فراست موجود ہے تو غیر ضروری خود اعتمادی سے گریز کیا جا سکتا ہے جس کا شکار جرم مشرف ہو گئے تھے۔ افتخار چودھری صاحب نے اعلان کیا ہے کہ وہ اب بھی آئینی طور پہ چیف جسٹس ہیں۔ اگر وہ چیف جسٹس ہیں تو پھر یہ باقی سارا نظام، یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ سب کیا ہے؟ ایک وقفے کے بعد سندھ ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے سابق جج ریٹائرڈ جسٹس وجود الدین احمد سے بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک خواتین عذرا، ٹیلی فون لائن پہ میرے ساتھ سندھ ہائی کورٹ کے سابق چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے جج ریٹائرڈ جسٹس وجود الدین احمد صاحب موجود ہیں، اور افتخار چودھری صاحب نے کل کہا کہ وہ بھی آئینی طور پہ پاکستان کے چیف جسٹس ہیں۔ وجود الدین احمد صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب۔ جسٹس صاحب، افتخار محمد چودھری صاحب نے کہا کہ میں اب بھی پاکستان کا آئینی طور پہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہوں۔ آپ کیسے دیکھتے ہیں آئین کو؟ بالکل آپ یعنی ڈوگر صاحب اور موجودہ حکومت، پرویز مشرف، افتخار چودھری، ان سے قطع نظر آپ اس بات پہ کس حد تک یقین رکھتے ہیں کہ آئینی طور پہ افتخار چودھری ہی اس وقت پاکستان کی چیف جسٹس ہیں؟ تو چودھری صاحب نے فرمایا وہ بالکل درست فرمایا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ چودھری صاحب نے جو پرویز مشرف صاحب کا جو 3 نومبر سن 2007 کا میں اس کو دوسرا مارشل لا کہوں گا، وہ جب آیا تو انہوں نے پی سی او کا حلف لینے سے انکار کیا۔ نہ صرف انہوں نے پی سی او کا حلف لینے سے انکار کیا بلکہ اس سے پہلے ہی ایک سپریم کورٹ کی 7 رکنی بینچ نے پرویز مشرف کی جو سو کالڈ ایمرجنسی پلس تھی اور کانسٹیٹیوشن کا سسپینشن تھا اس کو کالعدم قرار دے دیا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ کوئی بھی اعلیٰ عدالتوں کا جج پرویز مشرف صاحب کا نیا حلف نہ لے۔ تو یہ سپریم کورٹ کا جو 7 رکنی آرڈر تھا وہ اصل سپریم کورٹ تھی اور اس کا آرڈر ایک ایفیکٹو اور بائنڈنگ آرڈر تھا۔ لیکن یہ جو کورٹ ہے اس وقت جسٹس صاحب، اس کورٹ نے تو پھر الیکشنز کروائے، اس کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں ڈوگر